अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपसे बात करने लगी हूँ वो है आपके ज़हनी सुकून की, जो कि ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी है। ज़हनी सुकून का होना आजकल के दौर में ये सुकून बहुत कम लोगों के पास है, और इसमें कोई शक नहीं है कि ज़्यादातर लोग इस ज़हनी सुकून को ढूंढते फिर रहे हैं। मेरा जो ये चैनल है इस पर आपको इसी टॉपिक पे हम बात करेंगे, इसी हवाले से बात करेंगे, ज़िंदगी के हवाले से बात करेंगे। कमाइयों के बारे में तो बात चलती ही रहेगी कि आपने कैसे कमाना है। सिर्फ ये मकसद तो नहीं है ना ज़िंदगी का कि आपने सिर्फ कमाना है और खाना है, नहीं। ज़िंदगी को जीना भी है, ज़िंदगी को पुरसुकून भी बनाना है, और ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए काफ़ी कुछ चीज़ों को अपने अंदर समेटना है, बर्दाश्त लानी है, हिम्मत लानी है। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो यही है कि ज़हनी सुकून आपके अंदर होगा। ज़हनी सुकून आप किस तरह से ला सकते हैं, या ज़हनी सुकून आपकी ज़िंदगी पे कितना असर अंदाज रखता है, ये आप लोग सोच भी नहीं सकते हैं। ज़हनी सुकून होगा तो आप हालात का भी मुकाबला करेंगे, आप अपनी परेशानियों का मुकाबला कर सकेंगे, आप हर चीज़ को फेस कर सकेंगे। आजकल दौर क्या है, आजकल का दौर ये है कि ज़हनी सुकून ना बड़ा कहीं दूर सा रह गया है। यानी लोगों के पास ज़हनी सुकून नहीं है, जिसकी वजह से लोगों के अंदर आहिस्ता आहिस्ता क्या चीज़ें जन्म लेती हैं, ये चीज़ें आपको पता भी नहीं चलती कि जब आपके पास ज़हनी सुकून नहीं है तो आपके अंदर डिप्रेशन, आप नफ्सियाती मरीज़ होना शुरू हो जाते हैं। आपके अंदर अजीब सी कैफियत आपके अंदर ऐसी आना शुरू हो जाती हैं जिसका आपको भी अंदाज़ा नहीं होता, जिसकी वजह से आप में एहसास कमतरी तो बहुत ज़्यादा शुरू हो जाती है। डिप्रेशन का शिकार लोग बहुत होते हैं। आप में से बहुत सारे लोग इन चीज़ों से गुज़र रहे हैं, ये चीज़ें आप फेस कर रहे हैं, लेकिन आपको समझ ही नहीं आ रही कि असल वजह बेसिकली है क्या। और जब ये सारी चीज़ें आपके अंदर होती हैं तो फिर आप में कुछ करने की सलाहियतें कहीं ख़त्म हो जाती हैं। आप कुछ कर दिखाने की सलाहियत खो बैठते हैं, आपसे फ़ैसला नहीं हो सकता, आप अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले नहीं कर सकते हैं। आप इन सब चीज़ों से बड़े ही परेशान हो जाते हैं। इन सब बातों के लिए मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। जो ये बातें मैंने आपको बताई हैं ये कॉमन है, जितनी भी अभी मैंने पीछे बातें की हैं ये हर बंदे में है, हर इंसान में आजकल ये प्रॉब्लम चल रहा है, ये कॉमन बातें हैं। तो इसी हवाले से मैंने सोचा कि मैं आपके साथ करती हूँ अपना एक्सपीरियंस शेयर। तो ये सारे मसले मेरी ज़िंदगी में वक्तन फ़वक्तन होते रहे हैं, कुछ शादी से पहले, कुछ शादी के बाद। हर किसी के साथ ये इश्यूज़ इस तरह से होते हैं कि शादी से पहले का लेवल और होता है, शादी के बाद का लेवल और होता है। शादी से पहले आप सिर्फ अपना सोच रहे होते हो। जैसे मैं थी तो मुझे शादी से पहले टेंशन्स हो जाती थी, रिज़ल्ट क्या आएगा, पेपर्स कैसे होंगे, अच्छा पढ़ लिया तो अब मैं आगे क्या करूँगी, मेरा फ्यूचर क्या है, मेरी शादी कहाँ होगी, और मैं शादी के बाद कैसे रहूँगी, मेरा नसीब कैसा है, ये लड़कियों में चीज़ें होती हैं। कुछ अपने पेरेंट्स को लेके इतना केयरिंग होती हैं कि वो भी इन चीज़ों से दो चार होती हैं, यानी उनको भी ये मसला होता है। शादी के बाद के जो मसले हैं वो तो आप सबको ही पता है कि बहुत सारी लड़कियां जो हैं वो शादी के बाद के कुछ मसले नहीं भी होते हैं उनको सवार कर लेती हैं, और ये सिर्फ चीज़ें आपकी ज़हनी सुकून की वजह से होती हैं। जब आपका जहन सुकून में नहीं होता ना तो आप हर चीज़ को नेगेटिव वे पे लेकर जा रहे होते हो, और फिर आपके मसले क्रिएट होना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह लेवल है शादी से पहले वालों का भी, शादी से बाद वालों का भी। तो ये सारे मसले मेरे साथ थे, मैंने इनको जिस हद तक फेस किया, या मैं इनको फेस करती थी। थोड़े ऐसा होता था कि महीने में कुछ टाइम ऐसा मेरे पे आता था, मैं डिप्रेशन में बिला वजह की उदासियाँ, बिला वजह की तकलीफ़ अपने आप पे फील कर रही होती थी। किसी ने कुछ कह दिया ये अलग टेंशन, रिश्तेदारों ने कुछ कह दिया ये अलग टेंशन, तुम तो कुछ कर ही नहीं सकती हो ये अलग टेंशन। ये सारी चीज़ें जब इकट्ठी होती हैं ना तो ये आपके अंदर ज़हनी सुकून को बर्बाद कर देती हैं। इस ज़हनी सुकून की बर्बादी के बाद आपके अंदर डिप्रेशन, नफ्सियाती मरीज़ बनना, और आपकी एक एक चीज़ अंदर से टूटती हुई चली जाती है, और आप इन चीज़ों को समझ ही नहीं सकते। इसका हल फिर जो मैंने ढूंढा था, या मुझे इसका हल मिला है, वो मेरी ज़िंदगी पे उसका काफ़ी असर रहा है। मैं चाहती हूँ कि मैं आपकी ज़िंदगी में भी इस चीज़ को
لے کر آؤں، میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں کہ آپ کو واقعی ہی میں نے اپنی مثال میں اس لیے دے رہی ہوں کہ تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ واقعی اس چیز کے پیچھے کوئی وجہ ہے. یہ واقعی بہت اثر والی بات ہے کہ جو میں آپ کو اس کا حل بتاؤں گی وہ ہے سورۃ رحمان. سورۃ رحمان کا آپ کی زندگی پہ کتنا اثر ہوتا ہے یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتی ہیں. یہ آپ اس لیول تک جا بھی نہیں سکتی ہیں کہ ایک سورۃ رحمان آپ کی ان ساری چیزوں کو ڈاؤن کر دے گی، ان ساری چیزوں کو ختم کر دے گی آپ کے اندر سے. جیسے میں نے ان چیزوں کو تھوڑا تھوڑا میں ان کو برداشت کرتی تھی، پھر ٹھیک رہتی تھی، پھر برداشت کرتی تھی، کیونکہ پہلے میں سورۃ رحمان کو سنتی تھی. میں نے لگا دی ہے، میں سن رہی ہوں، میں اس میں کھو نہیں رہی تھی. جس کی وجہ سے کیا تھا کہ مہینے میں ایک ٹائم ایسا ضرور آتا تھا کہ مجھے دوبارہ ڈپریشن ہو رہا ہے، میں اپنے آپ کو بہت کم تر سمجھ رہی ہوں، میں ایسی فیلنگز میرے اندر چلتی رہتی تھی. اس سے کیا ذہنی سکون بالکل برباد ہے، کسی کام میں دل نہیں لگ رہا، کوئی کام کرنے کو جی نہیں چاہ رہا. تو یہ ساری چیزیں سورۃ رحمان سے میں نے پھر ختم کی. کس طرح سے ختم کی کہ پہلے تو میں سنتی تھی، پھر میں نے اس کو اپنے اندر سمانا شروع کر دیا، ایسے کہ میں اس کے اندر کھو جاتی تھی. میں اس کو سنتی تھی تو میں آگے پیچھے کسی جگہ پر دھیان نہیں رکھتی تھی، اس کا ایک ایک لفظ میں اپنے اندر اتارنے کی کوشش کرتی تھی. جب آپ نے اسے سننا ہے، یا میں کیسے سنتی تھی، آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے سیدھا لیٹ جانا ہے. آپ کے پاس فون ہے، ہیڈ فونز ہیں یا ہینڈ فریز ہیں یا اسپیکر ہے، جو بھی ہے آپ نے اس کو اپنے کان کے بالکل پاس رکھنا ہے. اس کا والیوم بھی آپ اپ کر لیں، بے شک جس پہ چیز پہ آپ سن رہے ہیں. تو آپ نے سیدھا لیٹنا ہے اور آپ نے امیجینیشنز کرنی ہے اس کے لفظ پہ. اچھا ہوگا کہ اگر آپ اس کو پہلے سٹارٹنگ میں سنیں ترجمے کے ساتھ، تاکہ آپ کو ترجمے کے ساتھ اس کے ہر ایک لفظ کے ترجمے کا پتہ چلے، پھر آپ کی امیجینیشنز اور بھی اچھی ہو جاتی ہیں. لیکن سٹارٹ ہے تو تھوڑا یوز ٹو ہونے میں ٹائم لگے گا، پر آپ نے سنتے رہنا ہے. اس کو سیدھا آپ نے لیٹنا ہے، اسپیکر اپنے کان کے ساتھ رکھنا ہے، اور اس کے لفظ پہ آپ نے امیجینیشنز یہ رکھنی ہے کہ آپ اللہ کے گھر ہیں، آپ طواف کر رہے ہیں، آپ خانہ کعبہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ہواؤں میں اڑ رہے ہیں، آپ ایک بہت خوبصورت جگہ پہ، آپ جنت میں ہیں. آپ نے یہ ساری فیلنگز اپنے اندر اس کو سنتے ہوئے لانی ہے. جب آپ یہ اچھی سی فیلنگز اس کو سنتے ہوئے لائیں گے تو آپ واقعی ہی یہ سارا کچھ آپ کو لگے گا یہ سب چیزیں میرے ساتھ ریئل میں ہو رہی ہیں. آپ کی ٹینشنز ریلیز ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کی بیماریاں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کو ذہنی سکون، آپ کے اندر ایک ذہنی سکون قائم ہونا شروع ہو جائے گا، دلی سکون ہوگا، اور آپ کو لگے گا آپ واقعی خانہ کعبہ کا طواف کر کے آئی ہیں، آپ واقعی ہی کہیں بہت اچھی جگہ پر بیٹھ کر آئی ہیں. آپ کو یہ فیلنگز آئیں گی، اور یہ فیلنگز آپ کو زبردستی لانی ہے. اس کو سنتے وقت آپ نے اپنے اندر اس کا ایک ایک لفظ سمیٹنا ہے، سما جانا ہے. آپ نے اس کو بڑا ہی ڈیپلی سننا ہے. اور جب سنتے سنتے اس میں آتا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اس ٹائم آپ نے جواب دینا ہے اس چیز کا، کہ جب اس میں کہا جاتا ہے کہ اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، تو آپ نے اس کا جواب یہ دینا ہے کہ واقعی ہم اپنے پروردگار کی کسی نعمت کو نہیں جھٹلا سکتے. اللہ نے ہمارے لیے بہت ساری نعمتیں لکھی ہیں، بہت ساری نعمتیں بھیجی ہیں، ہم کسی نعمت کو نہیں جھٹلا سکتے. یہاں پہ آپ نے اس کا جواب بھی دینا ہے اور اللہ کی تعریف بھی بیان کرنی ہے. اور اس کے بعد ویسے تو دیکھیں پورا قرآن اللہ کا ہر کلام میں شفا ہے، لیکن سورۃ رحمان ایک تھراپی ہے. اس کا کہا گیا ہے کہ یہ آپ کی زندگی میں بہت اثر رکھتی ہے، آپ کی بیماریاں ختم کرتی ہے، آپ کی پریشانیاں ختم کرتی ہے، آپ کے گھر کو نکھارتی ہے. تو اس لیے سورۃ رحمان کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں. آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں کہ یہ ایک صورت آپ کی زندگی کو کس طرح بدل کے رکھ دیتی ہے. آپ اتنے خوبصورت صورت کو جب سنتے ہیں، فیل کرتے ہیں، تو آپ بہت ہی اچھی آپ کی جو ہے فیلنگز آنا شروع ہو جاتی ہیں، آپ کے اندر سے ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے، ہر چیز بیلنس میں آ جاتی ہے. مجھے یقین ہے بہت سارے گھروں میں یہ صورت سنی جاتی ہوگی، لوگ سنتے ہیں، بہت ساری لڑکیاں بھی سنتی ہیں، لیکن آپ نے اس کو اس طریقے سے سننا ہے. پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کی زندگی سے کیسے نیگیٹیوٹیز نکلتی ہیں اور پازیٹیوٹیز آتی ہیں. آپ نے کوشش کرنی ہے بس اس کو اپنی زندگی میں
लाजमी बनाना है। और अगर बहुत ही परेशानियां हैं तो सूरत मुल्क को भी साथ साथ सुना करें, साथ साथ लगाया करें घर में, तो आप फिर देखिएगा कि इन दोनों सूरतों का कमाल अपनी ज़िंदगी में। मुझसे अगर कोई भी बंदा सवाल करता है कि आप इतनी एक्टिव हैं या आपने इतनी हिम्मत कहाँ से आ जाती है, तो मैं यही कहूँगी कि सूरत रहमान, मैं सूरत रहमान जब सुनती हूँ तो मेरे लिए हर सुबह एक नई सुबह की तरह होती है। मैं बहुत एक्टिव होती हूँ, मैं बहुत फ्रेश होती हूँ, मुझ में कोई नेगेटिविटी नहीं आती और मैं इस चीज़ को अपने अंदर फील भी करती हूँ। माइग्रेन मुझे बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से मैं ये सूरत रहमान सुनती हूँ। फिर उसमें ये भी होता है कि मैं सूरत रहमान सुनती हूँ, साथ साथ अगर आप इसका दम पानी पर भी करते रहें, फूंक मारते रहें, सुने और फूंक मारें और वो पानी पी लें, तो उससे भी आपका इलाज बहुत अच्छा होता है। बच्चों को ज़रूर सुनाएं। अक्सर बच्चे बाहर से आते हैं तो उनके साथ बड़ी प्रॉब्लम्स होती हैं। बच्चों को ज़रूर सुनाएं। रात में अपनी रूटीन बना लें, आप अपने रूम में लगा लें ताकि रूम में आपके साथ जो भी है सब पर इसका असर हो, पूरे घर पर इसका असर हो। उम्मीद है कि आपको ये मेरी इस वीडियो से काफ़ी कुछ समझ आई होगी। आप अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को लेकर आएँ, फिर आप बताइएगा कि आपकी ज़िंदगी में कितना बदलाव आया है। तो अभी दे मुझे इजाज़त। अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ करे, सबको ज़हनी सुकून दे, सबको शिफाए कामला अता करे। तो ओके जी, खुदा हाफिज़। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी।